अस्सलाम वालेकुम। फ़ारूक मिसाग कनाडा से एक बार फिर। आज है सितंबर की 12 तारीख 2020। तो सर अर्ज़ करना है वही जो एक हंगामा तूफ़ान बदतमीज़ी मचा हुआ है, और जैसा कि हमें बताया गया था कि ये फिफ्थ कॉलमिस्ट और ये जो मुनाफिकीन हैं, ये एजेंट हैं, ये ना सिर्फ हमारे बॉर्डरों पे और हमला तेज़ कर देंगे बल्कि अंदरून मुल्क भी सोशल मीडिया पे और टीवी पे हर जगह ये अब अपना भरपूर वार करेंगे पाकिस्तान पे, पाकिस्तानी आर्मी पे, पाकिस्तान के हर उस शोबे पे जिससे पाकिस्तान का दिफा किया जा सकता है। और इसके लिए अभी हम कोई ख़ास शहादत की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी पेज को खोल गए देख लें, आपको पता लग जाएगा कि इसके पीछे क्या और कौन कार फरमा है। सबसे बड़ी उनकी जो निशानी वो यही है कि वो बात तो जनरल से शुरू करेंगे किसी एक से, लेकिन उसके बाद वो पूरी आर्मी को गालियां देने पे आ जाएंगे। और जैसे ही आप उन पर एतराज़ करेंगे वो फ़ौरन वापस चले जाएंगे, नहीं जी हम तो जनरल्स को बुरा कह रहे हैं, हम पाक आर्मी को बुरा नहीं कहते। और शर्म का मुकाम ये है कि इनको यही नहीं मालूम कि जनरल कोई डायरेक्ट भर्ती नहीं होता। आज कोई जो सेकंड लेफ्टिनेंट है अगले 20-25 साल में वही जनरल बनेगा और वही मुल्क की हिफाजत करेगा। उनमें से कई शहीद हो जाएंगे, मुल्क पे जान दे देंगे, कुछ गाजी बनेंगे जो बाद में उनमें से चंद एक जनरल के अहदे पर पहुँचेंगे। ना ये सिफारशी जनरल होते हैं जो कि किसी मिनिस्टर या किसी MNA MPA के रिश्तेदार होते हैं, बल्कि फ़ौज ही वो वाहिद इदारा है जहाँ पे एक सूबेदार का बेटा चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाता है और एक चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ या जनरल का बेटा जो है वो मेजर से ही रिटायर हो जाता है। तो 100% उनकी एबिलिटी भी होता है। आज भी वज़ीरिस्तान में फिर पाक आर्मी पे हमला हुआ है और अंदरून मुल्क जो अब ये इंतशार फैलाया जा रहा है। और मैं उन्हें दोस्तों से रिक्वेस्ट भी की और दोबारा करता हूँ कि प्लीज़ ये जो रिलीजियस आपकी जो अपनी फ़िरके की जो पोस्टें हैं वो मत लगाएं, क्योंकि इससे आप दुश्मन को ताकत दे रहे हैं। वो तो चाहता ही है कि हमें ये फ़िरका वाराना फसादात शुरू हों, क्योंकि अब ये लास्ट उनके पास वेपन है जो हमारे ख़िलाफ़ यूज़ करेंगे और उसमें ये जो सो कॉल्ड उलमा दीन है उनको इस्तेमाल करेंगे। ये वो लोग उलमा दीन जिन्होंने पाकिस्तान की भरपूर मुखालफत की थी और आज तक वो पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते। तो बराए मेहरबानी इन पोस्ट को शेयर ना करें। मैंने तो साफ कह दिया हुआ है कि अगर कोई साहब ये शेयर करेंगे तो मैं उनको फ़ौरन अनफ्रेंड कर दूंगा, क्योंकि मुझे इस किस्म के दोस्त नहीं चाहिए। कुछ को मैंने कर दिया है और कुछ को मैं अभी सिर्फ देख रहा हूँ, क्योंकि मुझे अपने मुल्क के दुश्मन जो हैं वो दोस्त नहीं चाहिए। बहाना वो यही बनाते हैं जी हम आर्मी को गालियाँ नहीं निकाल रहे, बल्कि ये झूठ है। अभी भी जी अब एक साहब हैं जो काफ़ी तड़प रहे हैं और मुझे मालूम है वजह क्या है। तो जी कनाडा में भी सबूत मिल गए हैं। तो सबसे पहले तो कनाडा गवर्नमेंट को ये सवाल करना चाहिए, होना चाहिए कि अगर आपको मालूम था ये कि ये करप्ट जनरलों के पैसे पड़े हैं तो आपने इस पर क्या एक्शन लिया आज तक? ये पैसे कब के पड़े हुए हैं और क्यों आपने अलाउ किया उन जनरल्स को और उनके पैसों को? तो इसका मतलब है कि आप भी करप्शन में शामिल हैं, और अगर ऐसे कोई सबूत हैं तो उनको बाहर लाया जाए। और ना सिर्फ जनरल्स के क्यों, यहाँ पे बेशुमार पॉलिटिशियंस हैं जिनके जिनके पैसे और जायदादें यहाँ पड़ी हैं, वो चाहे मुस्लिम लीग नून के हों, चाहे पीपल्स पार्टी के हों, चाहे किसी MQM के हों, उनकी बेशुमार जायदादें हैं। आपको सिर्फ जनरल्स की जायदादें नज़र आती हैं। और फिर वही बात करूँगा मैं कि आखिर अगर कनेडियन गवर्नमेंट को मालूम था कि ये करप्ट जनरल्स के पैसे हैं तो उन्होंने अभी तक कोई इस पर एक्शन क्यों नहीं लिया? एक और ख़बर जो अभी चली है कराची में, वो कहते हैं ना सांप या बिच्छू जो है अपनी वो आदतों से बाज नहीं आता। अभी कराची की जो MQM है उन्होंने वो अपनी तरफ से तो बहुत बड़ा काम किया है कि अल्ताफ़ हुसैन पे ये दावा किया है जी कि लंदन की जो जागीरें हैं जो कि हंड्रेड ऑफ मिलियन डॉलर्स की हैं वो MQM से बिलोंग करती हैं। हालांकि हकीकत यह है कि वो अल्ताफ़ हुसैन की मदद कर रहे हैं, क्योंकि वो अल्ताफ़ हुसैन को ये पे केस चल गया था कि उसको उन जायदादों पे जो टैक्स है वो अदा करना है। अब क्योंकि उन पे एक तनाज़ा खड़ा हो गया है, इसलिए अल्ताफ़ हुसैन आराम से कह सकता है जी कि ये अभी प्रॉपर्टी पे तनाज़ा है तो इसलिए मुझे मैं टैक्स नहीं दूंगा। तो ये उनकी मदद की है। और यही हाल हमारे
بہت سے لوگوں کا ہے جو کہ سابقہ ایم کیو ایم جس میں ایم کیو ایم لنڈن کہا جاتا ہے اس کے وہ ممبر تھے، اس کے ماننے والے تھے، اور اب وہ بھیس بدل کے دوست بننے کی کوشش میں آ کے، اور پھر جب اپنا اصل چہرہ دکھاتے ہیں، جیسے ہی کہ دوسرے ملکوں میں، دوسرے صوبوں میں کچھ بلوچ ہیں، کچھ سندھی ہیں، کچھ پنجابی بھی ہیں، اور I'm سوری لیکن پنجابی میں اتنے زیادہ نہیں ہیں ابھی، وہ پنجابی طالبان جو ہیں ان کو آپ کہہ سکتے ہیں، کچھ پچھلے 10-20 سال میں جو شروع ہوا ہے، اور ادھر سے کے پی میں ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کا کھاتے ہیں، پاکستان میں رہتے ہیں، اور جیسے ہی پاکستان کی طرف سے کوئی بیرونی حملہ ہوتا ہے، یہ فوراً اپنے گرگر کی طرح رنگ بدلتے ہیں اور پاکستان کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے، ان کے چہروں کو پہچاننا چاہیے، اور ان کو ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ ان کو ڈسکریج کیا جائے اپنے فنکشنز میں، ان کے فنکشنز میں جانے سے احتیاط کرنی چاہیے، بلکہ بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ یہ لوگ صرف اور صرف اپنی ذاتی انا کے لیے، اپنے وہ جو قائد اعظم کی مخالفت تھی 50 سال 60 70 سال پہلے جو ان کے بزرگوں نے کی تھی، وہ ان کی نسلوں میں چل رہی ہے، اور وہ ابھی تک وہ بھولے نہیں ہیں، اور ان کو تڑپ رہے ہیں کہ کسی طرح خدا نہ خواستہ اس لکیر کو ختم کیا جائے۔ اس کے بعد آتی ہے آج کل جو نیا انہوں نے ڈھونڈا ہے کہ جی وہ جو موٹر وے پہ جو حادثہ ہوا تھا، انتہائی افسوسناک حادثہ ہوا تھا، اور اللہ کرے کہ وہ بدبخت جلد سے جلد پکڑے جائیں اور اپنے کیفر کردار کو پہنچے۔ تو اس میں وہ CCPO کے پیچھے پڑ گئے ہیں، عمران خان کے پیچھے پڑ گئے ہیں، جیسے کہ یہ 2 سال میں عمران خان نے یہ نسل بنائی ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ نسل ان بدبختوں نے بنائی ہے جنہوں نے 3 3 4 4 بار اس ملک پہ حکومت کی، اور اور یہ نسل بنائی، اور اب تو کھل کے سامنے یہ آ گیا ہے کہ عابد علی نامی وہ بغیرت جو ایک ہے، وہ 2013 میں بھی اسی ڈاکہ اور گینگ ریپ میں اریسٹ ہوا تھا، اور اس وقت اس کو چھوڑ دیا گیا تھا۔ ریزن یہ تھی کہ اس نے پریشر ڈال کے صلح کر لی تھی۔ تو یہ جو رانا ثناء اور نواز شریف آج بڑے ڈانس کر رہے تھے ٹی وی پہ، اور بڑھ کے مار مار کے PTI اور عمران خان کو اور بزدار سے باتیں کر رہے تھے، اب جواب دیں مجھے، اور ان کے فالوور بھی مجھے جواب دیں کہ 2013 میں یہ بدبخت اگر اس کو سزا ملی ہوتی، اس وقت پھانسی پہ لٹکایا ہوتا، تو آج شاید واقعہ نہ ہوتا۔ تو اس کے 100% ذمہ دار آپ لوگ ہیں، یا پیپلز پارٹی ہے، اور اس کے ساتھ مسلم لیگ نون ہے۔ آپ نے مجرموں کو سزائیں دی ہوتی تو آج یہ حال نہ ہوتا۔ اور معاف کیجیے گا حضور، اس وقت جتنی بھی پولیس ہے، افسر ہیں، وہ سب آپ کے بھرتی کیے ہوئے ہیں، آپ کے ٹرین کیے ہوئے ہیں۔ ایک جج صاحب اٹھ کے آ گئے، وہ بھی بڑے بڑھ کے مار رہے ہیں، اس جج کو یہ معلوم نہیں کہ کوئٹہ میں کیا ہوا ہے، کس طرح ایک MPA کو جس کی ویڈیو بنی ہوئی ہے، اس نے سرے عام ایک سارجنٹ کو کچل دیا گاڑی کے نیچے، اس کو بری کر دیا گیا ہے۔ اس وقت یہ جج کہاں تھا؟ یہ سب وہ بدبخت ہیں جو اس وقت پاکستان پہ حملہ کر رہے ہیں، پاکستان کی سالمیت پہ حملہ کر رہے ہیں۔ ان کو نہ پاکستان سے ہمدردی ہے، نہ پاکستان کے لوگوں سے ہمدردی ہے۔ تو ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، بجائے یہ پوسٹیں شیئر کرنے کے خود کچھ غور کرنا چاہیے کہ یہ لوگ کون ہیں، ان کا مقصد کیا ہے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شروع دن سے پاکستان کی مخالفت کی ہے۔ نہ یہ پاکستان کے بنانے میں شامل تھے، اور نہ ہی یہ پاکستان کو سلامت دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کا تو ایک خون کا قطرہ بھی نہیں بہا تھا، بلکہ یہ تو ہندوؤں کی اور سکھوں کی جائیدادوں پہ قبضہ کر کے ملینئرز بن گئے تھے۔ تو ایک بار پھر میں عرض کروں گا، اگر کینیڈا گورنمنٹ کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو اس کو لے کے آئے ان جنرل کے خلاف، اور ڈیفینیٹلی ان کو سزائیں ملنی چاہیے، لیکن اس سے پہلے کینیڈین گورنمنٹ کو بھی سزا ملنی چاہیے کہ انہوں نے، وہ جو امیگریشن کے لوگ ہیں، اگر انہیں معلوم تھا کہ یہ منی لانڈرنگ ہے، اور اس پولیس آرمی کے علاوہ پولیٹیشین کی منی لانڈرنگ ہے، تو اس کو ابھی تک الاؤ کیوں کیا گیا ہے، اور سب کو پکڑا کیوں نہیں جاتا؟ تھینک یو ویری مچ۔